फजर की नमाज अदा करके वो दाना लेकर हवेली की छत पर आ गई। बड़ा सा सफेद रंग का चादर नुमा दुपट्टा, चेहरे की गिर्द लपेटे, जिसके किनारे मैरून बारीक ऊन के क्रोशिया से बने हुए थे। सफेद दुपट्टे में उसके चेहरे की गंदमी रंगत सनौला सी लग रही थी। उसके चेहरे पर छोटे बच्चों वाली मासूमियत थी और आंखों में शरारत। वो वाजबी से नकूश वाली मुतनासिब कद काट की लड़की थी, मगर उसकी आंखें बहुत खूबसूरत थीं। अरब की हसीनाओं से जैसी गहरी काली आंखें, घनी ऊपर की तरफ मुड़ी हुई पलकें। आगे बढ़कर उसने कबूतरों का पिंजरा खोल दिया। कबूतर जल्दी से उस कुफ्त से बाहर निकल आए। वो सबको दाना डालने लगी। कबूतर दाना चुगते हुए मुंडेर पर बैठी उन्हें तकती जाती। एक कबूतर उड़कर उसके पास आ बैठा, जैसे उससे बहुत मानूस हो। हाथ बढ़ाकर उसने नरमी से कबूतर को पकड़ लिया। आहिस्ता आहिस्ता उसकी गर्दन पर हाथ फेरने लगी। कितनी मोहब्बत है तुम्हें मुझसे। इस हाल नुमा कमरे के बीचों बीच वो लंबा सा घूंघट निकाले खड़ी, समंदर से गहरी, आसमानों से ऊंची, रेत के जरों से ज्यादा, मगर ये सूरज जैसी ही हमेशा एक जितनी रहती है, चांद की तरह बढ़ती घटती नहीं। उसने मूंछें मरोड़ते हुए घूंघट वाली लड़की की कलाई थामी। कमरे में दूसरी लड़कियों की शरारत भरी खी खी की आवाजें आ रही थी। घूंघट वाली लड़की ने घूंघट उलटकर मतने फैलाए उन्हें घूरा। कितनी देर से कह रही हूँ, चुपचाप बैठकर देखो। अब अगर किसी की आवाज आई तो दांत तोड़ देने हैं मैंने। वो सीने चढ़ाकर हाथ हिला हिला कर बोली। सारी लड़कियां एकदम चुप हो गईं। उसे हैरत हुई, इतना असर पहले तो कभी न हुआ मेरी बात का, फिर अब। लेकिन वो लड़कियां इसे तो नहीं देख रही थीं, वो तो किसी और को। उनकी नजरों के ताक़ुब में उसने पलट कर देखा तो हलक खुश्क हो गया। लाल रंग की रेशमी ओढ़नी सर पर से फिसलती हुई खुद की ही कदमों में जा गिरी। मुलाजिम भी हैं इस घर में, ये ऊट पटांग हरकतें करने से पहले कमरे का दरवाजा बंद कर लिया करो, ताकि हर आता जाता तमाशा ना देखे। ज़काउल्लाह शाह ने घूर कर उन दोनों को देखा और आगे बढ़ गया। हाँ, उसके जाने के बाद मेहरबानों का रुका हुआ सांस फिर से बहाल हुआ। उसने झुक के ओढ़नी उठाई। उफ! ज़काउल्लाह ने सब सुन और देख लिया। नूर बानो, जो थोड़ी देर पहले बालों की लिट की मूंछें बनाए मरोड़ रही थी, अब उसका बस नहीं चल रहा था कि जमीन फटे और वो उसमें समा जाए। कल नूर बानो पप्पो के घर गई थी, वहाँ टीवी पे जो ड्रामा देखा था, अब मेहरबानों के साथ मिलकर बाकायदा अदाकारी करके दिखा रही थी। अच्छा, फिर आगे क्या हुआ था ड्रामे में? शहरबानो ने आंखें मटकाकर पूछा। मेहरबानो ने ओढ़नी को गोल मोल करके उसके मुंह पे उछाला। मेहरू, ये कौन सा तरीका है? भाई कब से आया हुआ है? चल उठ, जाके चाय बना के ला। दादी ने मेहरबानों को टोका, जो पेन और नोटबुक लिए सबसे लाताल्लुक होकर सामने सोफे पर बैठी थी। भाई, मेहरबानों मिनमिनाई। उससे गोया करंट लगा था ये लफ्ज़ सुनकर। दादी के साथ बैठे शाह ने हंसी रोकने की खातिर खांसना शुरू कर दिया, मगर वो खांसी खांसी के बहाने अच्छा खासा हंसिया था। पीछे खड़ी नूर बानो भी अपनी हंसी रोक नहीं पाई थी, मगर आवाज रोकने के लिए उसने बेसाख्ता मुंह पे हाथ रखा। शाह उसे भी देख चुका था। दादी की इस जानिब पुश्त थी, इसलिए उन्होंने ध्यान ना दिया। मेहरबानों ने खा जाने वाली नजरों से उसे घूरा। वो नोटबुक और पेन सोफे पे पटक के बावर्ची खाने में चली गई। पता नहीं क्या लेके बैठी रहती है सारा दिन, न काम काज का होश, न किसी आए गए का, न खाने पीने का। दादी उसके जाने के बाद भी उस पे ही बरस रही थी। देख तो जरा क्या लिखती रहती है। दादी के कहने पे शाह ने सामने वाले सोफे पे से नोटबुक उठाई और दोबारा दादी के पास आ बैठा। नूर बानो के चेहरे पे हवाइयां उड़ने लगी। शाह, ज़काउल्लाह ने पहला लफ्ज़ पढ़कर फातिहाना नजरों से उसे देखा। नूर बानो ने इशारे से इसे मना किया, हाथ जोड़े, कान पकड़े। अगर दादी ना बैठी होती तो करीब आकर उसके पैर भी पड़ जाती। शाही कोफ्ते बनाने की तरकीब लिखी है दादी। शाह ने नोटबुक बंद करके साइड पे रखी। नूर बानो ने मशकूर नजरों से उसे देखा। थोड़ी देर बाद मेहरबानो चाय बनाकर ले आई। तब तक वहाँ चिड़ियाघर बन चुका था। सब लड़कियां वहाँ जमा हो चुकी थीं और खुशगपियों में मसरूफ थीं। मेहरू सुन, ये जो तूने अपनी कॉपी में शाही कोफ्तों की तरकीब लिखी हुई है, आज रात के खाने में ये भी बना लेना। आखिर को हमारे घर का इकलौता चश्मो चिराग, मेरा शहजादा, आज इतने दिन बाद घर आया है। दादी ने इसे देखते ही हुक्म दिया और प्यार से अपने घुटने के साथ जुड़े बैठे शाह को देखा। कौन से कोफ्ते दादी? मेहरबानो ने नासमझी से देखा। अरे वही जो तू इस वक्त अपनी कॉपी में लिख रही थी। जी जी दादी, हम बना लेंगे। नूर बानो जल्दी से बोली और इससे पहले कि मेहरबानो खुद ही अपना भांडा फोड़ती। तमीज से लड़कियों, ये कौन सा तरीका है? सब इकट्ठे ही शुरू हो जाती हो, एक एक करके बात किया करो। दादी ने पटर पटर बोलती सब लड़कियों को टोका। मेरे तो सर में दर्द हो गया। और हाँ, शहजादे को तंग मत करना, कुछ देर आराम करने दो। दादी ने अपने चाय का कप उठाया और जाते जाते ताकीद की। सब ने शाह पर एक साथ हवा बोल रखा था कि वो इस दफा कराची से उनके लिए क्या क्या लाया। मेहरबानो चाय का कप लेकर हूर बानो के पास बैठ गई।
دیکھیے مہرو باجی، شاہ بھائی میرے لیے گڑیا لائے۔ ظہور بانو نے اپنی گڑیا مہر بانو کو دکھائی۔ گلابی فراک پہنے، سنہرے بالوں اور نیلی آنکھوں والی گڑیا نے ہاں اچھی ہے، مہر بانو نے اچٹی سی نگاہ اس پر ڈالی۔ اس کی دماغ دادی کی بات پہ ہی اٹکا ہوا تھا۔ تیوری چڑھائے وہ براہ راست سامنے بیٹھی شاہ سے مخاطب ہوئی۔ اگر تم خاندان کے اکلوتے چشم چراغ ہو تو پھر ہم کون ہیں؟ مہر بانو چڑھ کر بولی۔ اسے دادی کی بات ناگوار گزری تھی۔ 7 موم بتیاں۔ ذوالفقار نے چائے کا سپ لیا۔ ایک چراغ سے اتنی ساری موم بتیوں کی روشنی زیادہ ہوگی۔ مہر بانو نے گردن اکڑاتے ہوئے اپنا نادیدہ کالر کھڑا کیا۔ مگر ہم تو 8 ہیں۔ اچانک اس سے ذکا شاہ کی غلطی گنتی کی طرف دھیان گیا۔ میں نے ان لوگوں کو موم بتیاں کہا ہے، تم تو ماچس کی تیلی ہو۔ میری تعریف سن کر ہر وقت جلنے کو تیار۔ ذکا شاہ تپا دینے والی مسکراہٹ کے ساتھ بولا۔ واقعی وہ سر سے پیر تک جل گئی تھی۔ باقی 7 لڑکیوں کا کہکا گونجا، جس میں سب سے اونچی آواز اس کی پیاری سہیلی نور بانو کی تھی۔ ہائے ہائے کتنی گرمی ہے، اوپر سے دادی کی فرمائشیں۔ مہر بانو نے بازو سے ماتھے پہ آیا پسینہ صاف کیا۔ ساری غلطی تیری ہے، کس نے کہا تھا دھڑلے سے وہ کاپی وہیں رکھ کے جا؟ نور بانو اس پر برس پڑی۔ ہاں تو میں نے یہی سوچا تھا کہ دادی کو کون سا پڑھنا آتا ہے۔ مہر بانو سل بٹے پہ مسالہ پیستے ہوئے بولی۔ وہ اس انداز میں پیس رہی تھی جیسے مسالے کو نہیں بلکہ شاہ کو پیس رہی ہو۔ ان کا نور نظر بھی وہی بیٹھا تھا، مگر تیری نظروں سے نور جا چکا تھا، اندھی ہو گئی تھی جو وہ تجھے نظر نہ آیا۔ نور بانو کا جی چاہا وہ بٹے سے مہر بانو کا سر پھوڑ دے۔ ہمیشہ خود تو پھنستی تھی، اس سے بھی ساتھ پھنسواتی تھی۔ سب مری پڑی ہیں، کمرے میں مجال ہے جو آ کر تھوڑی مدد کر دے۔ یار ایک تو اماں لوگ بھی نہیں آئے، تاریخ رکھنے گئے تھے ایک ولیمہ کھانے۔ مہر بانو نے جھنجھلا کر باورچی خانے میں لگی گھڑی میں ٹائم دیکھا۔ جس طرح یہ تم دونوں کی زبان چل رہی ہے، ذرا اتنی ہی تیزی سے ہاتھ بھی چلا لو۔ وہاں سے گزرتے شاہ نے انہیں ٹوکنا اپنا فرض سمجھا۔ یہ کہتے ہوئے وہ شاہ کم دادی اماں زیادہ لگ رہا تھا۔ بہت احسان کیا ہے میری جان بچا کر، مہر بانو تنگ کر بولی، مگر اس کے جانے کے بعد احتیاطاً دیکھ بھی لیا تھا کہیں سچ مچ واپس ہی نہ آ جائے وہ۔ جا جا اس کے سامنے بول کر آ۔ نور بانو نے اسے تیش دلایا اور بس وہ چڑ گئی۔ پانی پیاسی نے کونیوں تک موڑی اور اس طرف چل دی جہاں شاہ گیا تھا۔ شاہ حویلی کی چھت پر کھڑا تھا اور بغور آسمان کو دیکھ رہا تھا، بلکہ ہلکے ہلکے سے بادل چھائے ہوئے تھے۔ سیڑھیوں پہ سے اسے قدموں کی چاپ سنائی دی۔ وہ جانتا تھا کون ہے۔ پیر تم نے دھرے تھے چوکھٹ پہ، حسن بھی شام کا نکھر آیا، ذوالفقار شاہ کہتے ہوئے آہستہ سے پلٹا۔ تتلیاں سب کے تار میں نکلیں، پھول ہی پھول کھل گئے۔ شاہ جی، مہر بانو شعر مکمل کرتے ہوئے 2 قدم آگے آئی۔ یعنی کیا؟ ذکا شاہ نے ناسمجھی سے اسے دیکھا۔ یعنی تم، مہر بانو نے ایک قدم مزید آگے بڑھایا، تم غلط سمجھ رہی ہو مہروت، ہم دونوں بس اچھے دوست ہیں یا کزن ہیں، تیسرا کوئی رشتہ نہیں ہمارے درمیان۔ ذکا شاہ اسے سمجھانے والے انداز میں بولا، حالانکہ وہ دونوں کبھی اچھے دوست بھی نہیں تھے۔ مہر بانو کا انداز بدلا بدلا سا تھا، وہ نہیں چاہتا تھا اسے لے کر مہر بانو کوئی بھی خوش فہمی پال لے۔ لڑکا اور لڑکی کبھی دوست نہیں ہوتے، دونوں میں سے کسی ایک کی نیت بدل جاتی ہے۔ شاہ من، میری نیت میں کھوٹ آ گیا ہے، مجھے تم سے محبت ہو گئی ہے۔ مہر بانو کٹہرے میں اپنے گناہ کا اعتراف کرتے مجرم کی طرح سر جھکائے کھڑی تھی۔ ادھر ادھر دیوار پہ منڈیر پر بیٹھے کبوتر پڑپڑا کر اڑے۔ ذکا شاہ کو اتنی صاف گوئی کی توقع نہیں تھی۔ اس نے سنجیدگی سے مہر بانو کو دیکھا، مہر بانو نے بھی بے تاثر چہرے سے اسے دیکھا۔ کچھ دیر دیکھتی رہی، پھر ایک دم اس کے منہ سے ہنسی کا فوارہ چھوٹا اور وہ دونوں ہاتھوں سے تالی مارتے ہوئے جھک کر ہنسنے لگی۔ زیادہ ہیرو بننے کی ضرورت نہیں ہے، شہزادے ہوگے تم دادی کے لیے۔ میں یہ کہنے آئی تھی کہ آپا کے گھر جانا ہے، بڑے بابا کا فون آیا تھا، میں نے بتایا کہ تم آئے ہو تو آپا نے ہم سب کو بھی بلوایا ہے۔ ذکا شاہ حیرت سے اس کی حرکتیں دیکھ رہا تھا اور بالکل سمجھ سے باہر تھی کہ یہ لڑکی جا